from the break, viewers, आप देख रहे हैं नूरे रमजान which is brought to you by Al-Noor Orchard Housing Scheme. viewers, किचन में आ गए हैं तो चले सबसे पहले तो लाइफ बॉय सैनिटाइजर से अपने हाथों को सैनिटाइज करके साफ सुथरा करते हैं. फाइट्स 99.9% बैक्टीरिया एंड वायरसेस, आपको प्रोटेक्ट करता है कोविड-19 कोरोना वायरस से. ज़रूर लाइफ बॉय हैंड वॉश, लाइफ बॉय सोप एंड लाइफ बॉय सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें. पंप, रब एंड छू कर दें. सारी जरासीम फैलाने वाली बीमारियों से अपनी जान छुड़ाएं. जितनी दफ़ा हो सके हाथ धोएं और ये पॉजिटिव आदत जो है ये अपने घर वालों में भी डालें. और याद रखें कि अगर पानी नहीं अवेलेबल होता तो सैनिटाइजर, लाइफ बॉय के सैनिटाइजर का ज़रूर इस्तेमाल करें. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं जुगन? बिल्कुल ठीक. अनम, आपने अब अपने हाथ सैनिटाइज कर लिए, साफ कर लिए, तो बताइए कि किचन में आज क्या बना रही हैं? आज हम बनाने जा रहे हैं स्पाइसी चिकन रोस्ट बनाएंगे. और आज जामे शीरी की जो हमारा बेसिकली आज बड़ा ही ज़बरदस्त फ्रूट सैलड है जो कि जामे शीरी के साथ बनेगा. और साथ में आज हम बनारसी सवैयाँ बनाएंगे. वंडरफुल. और सवैयों में हम दूध भी डालेंगे? तो हम क्रीम डालेंगे थोड़ी. हाँ, क्योंकि मैंने कहा ईद के अब हम बिल्कुल पास जाना, आधे रोजे रह गए. आज तो 15th रोजा है, पहले वो सिखाना शुरू करूंगी तो फिर ये है पाकिस्तानी कौम. ईद अभी रमजान शुरू होता है तो ईद की एक्साइटमेंट हो जाती है और 15 रमजान मुबारक तक अपनी पूरी तैयारियां स्टार्ट कर देते हैं. ईद के बाद 15 दिन बाद मुझे ऐसा लगता है कि बस अब फटाफट तैयारी करना स्टार्ट करते हैं. बिल्कुल. अच्छा, जामे शीरी के साथ हम एक मजे का जो ये बनाने जा रहे हैं मीठा. सब पीते हैं जामे शीरी, और जामे शीरी सिर्फ आपको मतलब इट्स नंबर 1 फॉर अ रीजन, क्योंकि 100% खालिद सर के हाथ से तैयार किया जाता है. उसके अलावा लाइट है, रिफ्रेशिंग है, आपके अंदर भारीपन नहीं क्रिएट करता. और ये भी ज़रूर मैं आपको बताऊं कि सिर्फ ड्रिंक्स के लिए नहीं बल्कि बहुत सी डिज़र्ट्स के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है. और जब आप क्रीम की बात कर रही थी तो ऑफ कोर्स मेरे जहन में उसी वक्त ऑल्पर्स की क्रीम आई, क्योंकि ऑल्पर्स फुल क्रीम मिल्क एंड क्रीम मेक्स योर मॉर्निंग्स हैप्पी. दूध जो हर रोज सॉस होता है फार्म से एंड इट इज़ फुल ऑफ न्यूट्रिशन. ऑल्सो कनौर के जो हमारे सॉसेस हैं उनकी भी मैं डेफिनेटली यहाँ पे तारीफ़ करना चाहूँगी. उनका चिली गार्लिक सॉस बहुत ही मज़े का है. और आप जो आज हम रोस्ट चिकन बनाने जा रहे हैं उसके साथ अगर उसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही लजीज. और जब ये रोस्ट आप बना लेंगे और रेडी हो जाएगा तो उसके बाद इफ्तारी में खाएंगे. जो लेफ्ट ओवर्स होंगे उसके साथ आप बड़े मज़े के सैंडविचेस बना सकते हैं. जब आप सैंडविचेस बनाएंगे तो अगेन आप कनौर के टमाटो केचप या चिली गार्लिक सॉस को यूज़ कर सकते हैं. और हेलमंड्स मेयोनीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो दुनिया की नंबर 1 मेयोनीज़ है और अब वो पाकिस्तान में भी लॉन्च हो चुकी है. 100 साल पुरानी इसकी हेरिटेज है और ये पूरी दुनिया में पाया जाता है. रियल एग्स से बनाया जाता है और एक्स्ट्रा क्रीमी होता है. बिल्कुल. तो थोड़ा सा रेसिपी की तरफ आ जाते हैं. ये चिकन लिया है, होल चिकन है जुगन. ये बेसिकली टाइम की शॉर्टेज की वजह से जो है मैंने इसको बॉईल कर लिया है सॉल्ट डालकर. तो ये अब फुल डन हो चुका है. जो इसकी मैरिनेशन उसमें जाएगी दही, लाल मिर्च जाएगी, कुटी हुई लाल मिर्च जाएगी, इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डालेंगे, विनेगर ऐड करेंगे, लेमन जूस ऐड करेंगे, इसमें कॉर्नफ्लावर जाएगा और अंडा जाएगा, जिंजर गार्लिक पेस्ट जाएगा. कॉर्नफ्लावर बेसिकली इसलिए क्योंकि जो सारा मसाला है वो इसके साथ स्टिक हो जाएगा. उसके बाद इसको करेंगे डीप फ्राई, इसको सर्व करेंगे फ्राइज के साथ एंड ऑफ कोर्स कनौर के चिली गार्लिक सॉस के साथ. एंड बाय द वे अगर आप मेयोनीज और चिली गार्लिक सॉस को मिक्स करें तो बड़े ही मजे का एक डिपिंग सॉस भी तैयार हो जाता है. एंड कनौर की बात करें तो इनके क्यूब्स जो हैं, कनौर चिकन क्यूब्स, उनका ज़रूर इस्तेमाल करें. बहुत ही मज़े के होते हैं. चाहे आपने पुलाव बनाना हो या कोई भी आपने डिश तैयार करनी हो, सॉसेस में बहुत ज़्यादा मज़े का होता है. चिकन का नेचुरल फ्लेवर होता है. एंड हम जब फ्राई करेंगे तो निकालेंगे अपने फ्राइड चिकन को रोज पेटल के जूप के ऊपर. एंड द बेस्ट थिंग अबाउट रोज पेटल जूप इज के डिफरेंट साइजेस का आप इसको कट कर सकते हैं. छोटे छोटे पीसेस नहीं निकालने की जरूरत. यू कैन टेक एज बिग अ पीस एंड एज स्मॉल अ पीस एज यू नीड. तो अब चलते हैं मेरे बहुत ही प्यारे भाई उस्तादों के उस्ताद कासिम अली शाह की तरफ. जी कासिम भाई. जी जुगन, बहुत बहुत शुक्रिया. आज के दिन की मुनासबत से इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मैं 2 इरशाद कोटेशंस में पेश करना चाहूँगा जो मुझे बड़े ही पसंद है. अल्लाह सुभान. एक आपका जुमला जो कह लीजिए तमाम दुनिया की लीडरशिप की किताबों पे भारी है, उससे ज़्यादा वज़नी जुमला है. आप फरमाते हैं कि जो सरदारी है, इन लीडर होना है, वो अल्लाह ने इल्म और सखावत में रखी. वाह वाह वाह. यानी आप किसी इल्म वालों को देखेंगे, आज कहते हैं जी लीडर आर लीडर, ये कोटेशन है बड़ी मशहूर. पढ़ने वाला, मुताले वाला, इल्म वाला शख्स जो है वो सरदार बन जाता है. और सखावत एक ऐसी चीज़ है, आपकी उम्र कुछ भी है, आप छोटे हैं, ख़ानदान में बड़े हैं, भाइयों में आपका कोई नंबर, अगर आपका हाथ खुला है आप सरदार बन जाएंगे. और दूसरा बड़ा ही खूबसूरत जुमला जो आपकी शख्सियत का अहाता करता है और उसमें मैं सवाल भी आपसे करूँगा,
آپ فرماتے ہیں کہ کیسا ساتھی ہے مال جو چلا جائے تو تجھے نفع دیتا ہے، یعنی اس کے رہنے میں تمہارا نفع نہیں ہے، وہ چلا جائے، دنیا کا نفع تب بھی چلا جائے کچھ خرید لو گے، اور آخرت کا نفع بھی تب ہے جب کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دو. یعنی یہ ساتھی ہے تو نقصان ہے، یہ چلا جائے تو پھر ہی. ایک اور بڑی شاندار آپ کا جو جملہ کوٹیشن فلسفہ، آپ فرماتے تھے کہ چند دن کی زندگی ہے، اس میں کچھ ہے اگر کسی کے استعمال میں آ جائے، خیر میں آسانی پیدا کر دو تو یہی زندگی ہے، نہیں تو دنوں کا نام زندگی ہے. تو حضرت میں چاہوں گا کہ آپ کی سخاوت کے حوالے سے، جو آپ کی شخصیت کا ترا امتیاز تھا، اور ویسا سخی دنیا میں شاید ہی کیا کہنا، اس انداز کے ساتھ کچھ سخاوت کا واقعہ پیش کر دیجیے. شاہ صاحب، یہ جو آپ کے ارشادات مبارکہ ہیں، یہ صرف آپ کے اقوال نہیں ہیں، آپ کی حیات پاک کا آئینہ دار ہیں. بے شک. اور آپ صرف سخی نہیں ہیں، سید الاسخیاء. ہم آپ کے آنے سے پہلے ایک شعر میں نے سنایا فاضل بریلوی علیہ رحمہ کا، تو اس میں وہ حسن مجتبیٰ سید الاسخیاء. اور آپ کی سخاوت کا کلائمیکس تو یہ تھا کہ آپ نے اقتدار بھی سخاوت کر دیا، آپ نے اقتدار بھی دے دیا ہے، اس سے بڑی. اور یہ جو سیادت کی بات ہے، یہ سخاوت آئی کہاں سے ہے؟ کیا کہنے مفتی صاحب، یہ سخاوت آئی کہاں سے ہے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دونوں شہزادے جو ہے نا، شبی تھے نا، شبی رسول. ابھی علامہ صاحب نے بیان کیا کہ دونوں شہزادے حسنین کریمین کو اگر اکٹھا کھڑا کیا جاتا تو تصویر محمد بنتی دونوں کو. اور صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد جب یاد ستاتی تھی تو ہاتھ جوڑ کے ان کو اکٹھا کھڑا کر کے حضور کا دیدار کیا کرتے تھے. اب اس میں ایک بڑی خاص بات ہے علامہ صاحب کہ امام حسن مجتبیٰ کا اوپر کا حصہ اور امام حسین علیہ السلام کا نیچے کا حصہ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مشابہ تھا. اس کی وجہ کیا، لاجک کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اوپر ہوتی ہے پگ، اور پگ علامت ہوتی ہے سرداری کی، اور نیچے ہوتے ہیں پاؤں، اور پاؤں پر ڈٹ کے کھڑا ہونا ہوتا ہے جہاں ضرورت پڑے. تو وہ نیچے شباہت نظر آئی کربلا کے میدان میں، اور اوپر شباہت کا اظہار ہوا ہے جب آپ نے اقتدار بھی قربان کر دیا اور امت کے دو گروہوں کو آپس میں ملانے کی کوشش کی ہے. اتنا بڑا کردار تھا. اور آپ کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ آپ نے ایک پوشاک قیمتی زیب تن فرمائی ہوئی تھی. ویسے بھی شہزادے تھے، اور شہزادے پر جب یمنی پوشاک ہو تو وہ کسی بھکاری نے راہ چلتے سوال کر دیا کہ جی یہ مجھے دے دیجئے. تو آپ نے کہا بالکل ابھی ٹھہرو. دروازے کے باہر آپ اندر گئے اور اپنے غلام کو بلایا، واش روم میں گئے اور وہ پوشاک اتاری، اور دوسرا لباس زیب تن فرمانے سے پہلے اس غلام کو پکڑایا کہ باہر کوئی سوالیہ جاؤ اس کو دے دو، اور اس نے جا کے دے دی. واپس آ کے عرض کیا حضور اتنی جلدی کیا تھی؟ آپ آرام سے لباس چینج کرنے کے بعد باہر تشریف لاتے تو مجھے حکم کرتے، لیکن آپ نے اتار کے فوراً کہا. تو امام حسن مجتبیٰ سید الاسخیاء نے فرمایا کہ میں نہیں چاہتا تھا جب میرے رب کے نام پر مجھ سے کچھ مانگا جائے تو اس میں اتنی بھی تاخیر ہو. سبحان اللہ. میں اتنی تاخیر بھی روا نہیں سمجھتا تھا. اور دونوں شہزادوں کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ یہ مجھ سے ہیں، میں ان سے ہوں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نواسا نانے سے ہوتا ہے، یہ بات تو سمجھ آتی ہے کیونکہ وہ بیٹی کا بیٹا ہوتا ہے تو ظاہر ہے نانے کے جسم کا حصہ ہوتا ہے. لیکن نانا نواسوں سے ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ جب اس کو بندہ سوچتا ہے تو جواب یہ آتا ہے، میرے آقا نے جو فرمایا ہے نا کہ حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، حسن مجھ سے ہے میں حسن سے ہوں. مجھ سے ہونے کا مطلب تو سمجھ آ گیا کہ یہ میرے نواسے میری بیٹی کے بیٹے ہیں. میں ان سے ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا نام، میرا نسب اور میرا کام جو چلے گا تو ان شہزادوں سے چلے گا. ماشاءاللہ بڑی خوبصورت سے راسل گفتگو مفتی صاحب نے کی. میرے استاد محترم شاہ صاحب علامہ سید فرحان نظر عابدی شہید کا ایک شعر ہے کہ ٹھکرا کے تخت چل دیے اس پاک پن کے ساتھ، ٹھکرا کے تخت چل دیے اس پاک پن کے ساتھ، شاہی لپٹ کے رہ گئی پائے حسن کے ساتھ. اللہ شاہی لپٹ کے رہ گئی پائے حسن کے ساتھ. جن کا اقتدار عرشوں اور زمینوں پر ہوں وہ کبھی دنیا کے اقتدار کے لیے تلواریں نہیں اٹھاتے. ایک بات. اب آگے چلتے ہیں. بڑی خوبصورت بات مفتی صاحب نے فرمائی کہ حضور کا جو سراپا ہے وہ سرکار حسن مجتبیٰ
की शक्ल में सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अजमाइन ज़ियारत किया करते थे, सरकार इमाम हुसैन और सरकार इमाम हसन ऐसा। एक दिन सरकार जा रहे थे, आपका इख्तियार क्या है, आपने सखावत की, तो एक दिन आपने पूछा कि किसी सखी की बात सुनाओ। तो एक बंदा खड़ा हुआ शाह साहब, उसने कहा जी हातम ताई बड़ा सखी था। आपने फरमाया मसलन उसकी सखावत का कोई वाक़या? उन्होंने कहा जी 40 दरवाजे थे और एक साइल 40 दरवाजों से लेता था। जुमला बड़ा नफीस है अलामा साहब, आपकी नज़र कर रहा हूँ, आपके इश्क की नज़र। तो मौला हसन ने कहा, मैंने कहा किसी सखी की बात सुनाओ। उन्होंने कहा हुजूर मैंने सखी की बात सुनाई है कि 40 दरवाजे थे और 40 दरवाजों से साइल लेता था। तो मौला ने फरमाया ये तो ख्वारी हुई ना, एक ही दरवाजे से इतना क्यों नहीं देते था कि फिर क़यामत तक मांगने की ज़रूरत ना रहे। और एक जुमला हदिया करके मैं आगे बढ़ रहे हैं। जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे तो एक सितारा परस्त सजदे में पड़ा था जो खुदा का मानने वाला नहीं था। तो मौला खड़े हो गए, उसे टोका नहीं, उसकी भी ज़ाहरी इबादत होने तक। जब वो अपनी इबादत से फारिग हुआ उसके जो नज़दीक थी, तो आपने फरमाया भाई ये सजदा किसको कर रहे थे? उसने कहा सितारे को। आपने कहा सजदा तो मेरे अल्लाह को है, सितारा तो उसकी मखलूक है। उसने कहा कि हसन ये 5000 साल के बाद तुलू होता है और इसकी हम इबादत करते हैं। अब जरा जुमला शाह साहब गौर फरमाइएगा, इख्तियार इमाम क्या है। तो मौला ने फरमाया कि अब ये दोबारा कब तुलू होगा? कहा जी 5000 साल के बाद। कहा अच्छा, जब वो गुरूब हो गया तो मौला ने इशारा किया और फिर वो तुलू हो गया। तो उसने अब मौला को सजदा करना चाहा, तो मौला ने कहा ना ना, सजदा सिर्फ अल्लाह को है, सुबहान रब्बियल आला, वो मेरा अल्लाह जिसको मैं सजदा करता हूँ, मेरा नाना सजदा करते हैं। सिर्फ तुम्हें इख्तियार बताया है कि आले मोहम्मद का इख्तियार जमीनों पर नहीं अर्शों पर भी होता है। सुभान अल्लाह, क्या कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने कीमती वक्त में से हमारे व्यूअर्स के लिए वक्त निकाला। बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कलाम सुनते हुए ही आएंगे। माशाअल्लाह, वाह वाह। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आप देख रहे हैं नूरे रमज़ान जो आप तक पहुंचाया गया है बाय अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम। व्यूअर्स डेली बहुत से कीमती इनामात निकलते हैं। अब वक्त हो गया है कुरानंदाजी करने का, जिसमें हम निकालेंगे मोबाइल फ़ोन एंड LCD का कुर्रा और कासिम भाई डिसाइड करेंगे, गेस करेंगे कि LCD किसकी है और मोबाइल फ़ोन किसका है। तो आइए चलते हैं अपनी कुरानंदाजी की तरफ। 2 कुर्रे अब मैं निकालूंगी, एक इस साइड से और एक इस साइड से। 2 हमने कुर्रे निकाले हैं। कासिम भाई आपने डिसाइड करना है कि इन दोनों कुर्रों में से आप सबसे पहले मोबाइल फ़ोन, ये वाला मोबाइल फ़ोन। अच्छा, मोबाइल फ़ोन निकला जी मोहम्मद अकरम साहब का। इनका ताल्लुक कोयटा से है और स्टेशन नंबर इनका है BFG 4517407। बहुत बहुत मुबारक हो। और ये LCD है जी, ये LCD वेरी नाइस। ये LCD निकली है उस्मान खान साहब की, लाहौर से इनका ताल्लुक है और रजिस्ट्रेशन नंबर इनका है BLM 64722440। बड़ी बड़ी मुबारक हो इनको, बहुत बहुत मुबारक हो। और व्यूअर्स अब हमने जाना है नूरे मिद्दत की तरफ, लेकिन उससे पहले एक और एक्साइटिंग न्यूज़। हमारे व्यूअर्स कह रहे थे कि भाई हमें भी इनामात चाहिए, तो हमने कहा कि हम ज़रूर आपको भी मौका देंगे मज़ीद और इनामात जीतने का। रॉयल फैन की तरफ से, रॉयल फैंस 7 जिंदगी भर का 0333 0333 4721524 0333 4721524 पे कॉल करें। हम एक आसान सा सवाल आपसे पूछेंगे और आप जीत सकते हैं रॉयल फैन की तरफ से एक कीमती इनाम। सो ये हमारी डेली की अब एक्टिविटी हुआ करेगी, तो आप भी गौर से प्रोग्राम को देखा करें और हम आपसे सवाल पूछेंगे। ये अगले मरहले के अंदर इस सेगमेंट के बाद जब हम वापस आएंगे तो फिर हम किसी एक लाइव कॉलर से सवाल पूछेंगे और वो जीतेंगे रॉयल फैन के साथ के थ्रू कोई कीमती इनाम। रॉयल फैंस 7 जिंदगी भर का। जी हाँ व्यूअर्स, वक्त हो गया है नूरे मिद्दत का, जो नात कंपटीशन है 2021।
آج کوالیفائر 5 ایلیمنیشن ڈے ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہماری ایلیمنیشن ڈے جو ہوتا ہے وہ ہم سب کے لیے تھوڑا سا ایموشنلی اسٹریسفل بھی ہوتا ہے, کیونکہ چاروں بچے جو کلام پیش کر چکے ہوتے ہیں. پہلے دن حمد باری تعالیٰ پیش ہوتا ہے, پھر اس کے بعد سیکنڈ ڈے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیا جاتا ہے. جب ایلیمنیشن ڈے ہوتا ہے obviously it is upsetting, because کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ چاروں بچوں کو انکریج کریں, ان کو پش کریں تاکہ وہ آگے بڑھیں, کیونکہ یہ کام ہی اتنا خوبصورت ہے اور نصیب والوں کا کام ہے. تو یہ بائی دا وے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ ایلیمنیشن پہ ڈسہارٹ نہ ہوئیے گا. وائلڈ کارڈ انٹری کا بھی ایک اپرچونٹی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کسی کو وائلڈ کارڈ انٹری پہ بلایا جائے. اچھا, رزلٹ کیونکہ کل اور پرسوں کے جو کلام سنے اس کے بیس پہ ڈیسائیڈ ہونا ہے, تو چلتے ہیں اپنے ججز کی طرف, شہباز قمر فریدی اینڈ شہزاد مدنی صاحب کی طرف. اب میرے پاس رزلٹ ہے, اس کے طرف میں آؤں گی, کیونکہ آپ نے غلط چیز کی ہے دونوں نے, جس پہ آپ کو منع بھی کیا گیا تھا, لیکن آپ نے پھر بھی ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ ایکچولی نمبر 1 پہ 2 لوگوں کے ایک ہی مارکس ہیں. اب اگر 2 لوگوں کے ایک ہی مارکس ہیں تو 2 لوگ نمبر 1 پہ تو نہیں ہو سکتے, تو اس کے لیے کوئی نہ کوئی آپ لوگوں کو ڈیسیجن لینا پڑے گا. بٹ اس سے پہلے کہ ہم اس بات کی طرف آئیں, پہلے چاروں بچوں کو ایک ایک کر کے ذرا آپ اپنی فیڈ بیک پلیز دے دیں, اس کے بعد ہم رزلٹ کی طرف آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ہم یہ شروع سے ہی کہتے آ رہے ہیں کہ یہ ایک چراغ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت جلانے کے لیے جو A+ کی ٹیم آپ سب کی اور آنے والی نسلوں کے لیے کام کر رہی ہے. سیکنڈ بات یہ ہے کہ یہ نعتیہ مقابلہ آپ کی تربیت اور آپ کی زندگی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جوڑنے کا سبب ہے. اور تیسری بڑی بات جو آپ سب کے بارے میں 1 by 1 تو نہیں نا جی, 1 by 1 بے شک 1 by 1 آرام سے آج سکون سے ہم آپ کو کرنے دیں گے. جی, اس کے بعد سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ محمد علی خالد کے بارے میں میں یہ بات ضرور کروں کہ محمد علی خالد کون ہے جی آپ میں سے؟ بسم اللہ. بہت اچھا پڑھتے ہیں اور آپ سب نے ایک دوسرے سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں انتہائی خوبصورت, ہمیں پورے سیشن کے اندر اتنی مشکل نہیں آئی جتنی مشکل ہمیں آپ چاروں کے درمیان فیصلہ کرتے ہوئے آئی ہے. تو بہت خوبصورت آپ نے پڑھا, لیکن کچھ جگہ سٹارٹ کی تھی, کچھ واپسی کی تھی, ان میں فرق آیا. اس کے بعد بلال مختار, آپ کا آواز بہت اچھا ہے, محفل نعت میں پڑھنے والا آواز ہے آپ کا, بہت پیارا آواز. آپ کا کلام کا انتخاب بہت اچھا رہا سارے سیشن میں. پھر ہماری بہن ہے سیدہ, آپ نے اپنی کیفیت میں فیلنگز میں بہت اچھا پڑھا. آپ کی پوری حاضری میں ہمیں ایک بہت ساری جو ایک خاص نعت اور حمد کا جو ایک رنگ تھا وہ ہمیں ملتا رہا ماشاءاللہ. اور عثمان, آپ نے چشتیوں کا خوب رنگ دکھایا, اور پور خان صاحب بھی کی, لیکن کچھ ایکسٹرا بھی کی, کچھ نہیں کرنے کی ضرورت تھی آپ نے وہ بھی کی. لہٰذا اگلی بات جی بسم اللہ. ماشاءاللہ سبھی بچوں نے اچھا پڑھا ہے. آپ نے محمد علی صاحب نے بھی بہت دل لگا کر, اور بڑی پہلے دن تو بہت جلدی تھی, لیکن دوسرے دن آپ نے بہت اچھا پڑھا, بڑا مزہ آیا. چشتی بھائی ماشاءاللہ پہلے دن بھی بڑا کلاسیکل میں زیادہ ہی ڈوب گئے تھے, لیکن 2-3 جگہ مس کی انہوں نے دوسرے دن بھی. لیکن آپ کا بھی آواز بڑا پنجابی ساڈی جڑی اپنی وہ تھے نا, وہ کہندے نے کہ بڑا ٹینٹا آواز ایندا تے بڑا کھنک آواز دے وچ, اور بڑا مزیدار ماشاءاللہ آپ نے بڑا اچھا پڑھا. سیدہ صاحبہ نے بھی جیسے نعت کے آداب ہیں, جیسے فیلنگ آنی چاہیے اس طریقے سے ماشاءاللہ بہت آسن طریقے سے آپ نے. اور میرے بھائی بلال ماشاءاللہ جس طرح چشتی صاحب نے کہا کہ ان کا بھی آواز بڑا کھنکدار ہے, اور بڑا اچھا بڑے آسن انداز سے آپ نے بیان کیا. تلفظ وغیرہ میں تھوڑی سی غلطی ہوتی رہتی ہے, وہ انشاءاللہ آپ کو. قاسم بھائی یور فیڈ بیک. دیکھیں ایک چیز جس پہ اس بار بہت زیادہ ہم توجہ دے رہے ہیں, پریزنٹیشن. کیونکہ قاسم بھائی میں نے آپ کو بھی دیکھا ہے کہ جب بھی آپ چاہے بچوں کو پڑھا رہے ہوں, چاہے آپ کہیں پہ لیکچر دے رہے ہوں, چاہے آپ کہیں پہ کانفرنس کر رہے ہو, جہاں پہ بھی میں نے آپ کو دیکھا ہے آپ نے ہمیشہ اپنی پریزنٹیشن پہ بڑی فوکس. یہ پریزنٹیشن کا مراد صرف یہ مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کس طرح بات کر رہے ہیں, کس طرح کلام پیش کر رہے ہیں, بٹ لباس, مطلب آپ کی جو اپیرنس ہوتی ہے, جو لوگ یو ٹیک پرائڈ ان یور اپیرنس ماشاءاللہ. جوگر ان سب کا میرا خیال بڑا مشکل کمپٹیشن تھا. بالکل جو ججز نے جیسا کہا, ان کا ادائیگی انداز, اور جو میرا شعبہ تھا ان کی پرسنالٹی کا, پریزنٹیشن کا,
वेरी नाइस, बड़ा खुश लिबास, अच्छा लिबास, और इनको सूट कर रहा था, जच रहा था। आज भी देखे माशाल्लाह गाइड करना है अलहदा से, देखिए ये एक लर्निंग प्रोसेस है किसी अच्छा, मैं अपनी एक दे देता हूँ जो मेरी कम से कम ऑब्जर्वेशन है कि अगर आप ऑन स्क्रीन आ रहे हैं तो सॉक्स पहन लें, नंगे पाँव ना हो। उसकी वजह यह है कि वो एक तहजीब में अच्छा लगता है कि आपके पाँव भी छुपे हुए हों, थोड़ा नीट एंड क्लीन लगता है। और इसी तरह अगर आपने वेस्ट कोट पहनी है, कंट्रास्ट है, ज़रूर देखिए किस तरह आपने पहना है, कपड़े हैं साफ़ सुथरे हों, उजले हों, प्रेस हों, तो वो सब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह आप में हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, यहाँ पे गुफ्तगू का सिलसिला तो जारी रहेगा और जजमेंट की तरफ भी हमने जाना है, बल्कि रिज़ल्ट की तरफ हमने जाना है, और वो होगा एक ब्रेक के बाद।